अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। वही हुआ जिसका डर था कि यहूदो नसारा कभी भी मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। तो अब इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने दोबारा अपनी असलियत दिखाना शुरू कर दी है। उसने एक बहुत बड़ा हुक्म दिया है अपनी फ़ौज को कि वो तैयारी पकड़ें और गज़ा पर एक दफ़ा फिर बमबारी कर दें। और फिर बमबारी कर दी गई। जो फुटेजेस सामने आ रही हैं वो नाकाबिले बयान है, यानी वो तसव्वुर से बाहर है। इस तरह के लर्ज़ाखेज़ वीडियो क्लिप्स हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो ये कहा जा रहा था कि शायद पाकिस्तान के जो फ़ौजी दस्ते हैं वो वहाँ पर अमन फ़ौज के साथ डिप्लॉयड होने जा रहे हैं। और एक प्रोपेगेंडा ये भी किया गया कि पाकिस्तान के पासपोर्ट में इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से बात हो रही है। इस वक्त फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी सऊदीया अरब में है। फिर एक मामला है लब्बैक को लेकर कि जब गज़ा अमन माहिदा हो गया था तो ये निकले थे, तो फिर एक क्रैकडाउन हुआ था, तो सवाल पैदा हुआ था कि क्यों निकले। लेकिन उनका मकसद ये था कि ये जो यहूदी है, ये जो वज़ीर आज़म है नेतन्याहू, इसकी बात पर यकीन नहीं किया जा सकता। तो अब बिल्ली आहिस्ता आहिस्ता थैले से बाहर आना शुरू हो गई है कि जो दोबारा गज़ा पर बमबारी की जा रही है। तो कुछ ख़बरें हैं, मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पहली ख़बर ये है कि जो इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू है, जो एक आलमी टेररिस्ट है, उसने वादा ख़िलाफ़ी करना शुरू कर दी है और अब वो अमन मुआहदे की राह में सबसे बड़ी रुकावट बना हुआ है। इसराइल ने 5 ऑप्शन दिए हैं हमास को, लेकिन दूसरी जानिब हमास का ये मौक़िफ़ सामने आया है कि अमन मुआहदे को इसराइल ख़राब करना चाह रहा है, हमारा इसमें कोई अमल दख़ल नहीं है। हम तो चाहते हैं कि अमन परवान चढ़े और अमन व आशती हो। ताहम इसराइल बार-बार कुछ इस तरह के इक़दामात कर रहा है कि जिससे अमन सबोताज हो। और हालिया तौर पर तुर्किया हो, अमेरिका हो, मिस्र हो, कतर हो, जिनकी सालसी में ये अमन मुआहिदा तय पाया था, एक दफ़ा फिर वो ममालिक मुतहरिक हो गए हैं। हमास का कहना है कि इसराइल जिनकी बाजियाबी चाह रहा है, मलबे तले वो दबे हुए हैं और उनको निकालने के लिए, उनकी डेड बॉडीज़ को निकालने के लिए भारी मशीनरी और साज़ो-सामान दरकार है। लेकिन इसराइल अब मुसलसल इसको बहाना बना रहा है। और इसराइल की जानिब से जो उनका है जेरूसलम पोस्ट, उसकी भी खबर सामने आई है कि 5 ऑप्शन दे दिए गए हैं। एक तो हमास को, एक ये है जी कि अब इसराइल जो है वो ज़मीनी कार्रवाइयाँ करेगा। दूसरा ये है कि सफ़ारती ताल्लुकात के हवाले से वो प्रेशर डालेगा। तीसरा ये है कि वो भारी असलहे का इस्तेमाल करेगा। चौथा ये है कि जल्दी से जल्दी वो उस तरह का टारगेट ऑपरेशन करेगा। और पाँचवां ऑप्शन ये है कि वो फिर सब कुछ सबोताज कर देगा। तो इसराइल जो है इस माइंडसेट के साथ अब लगा हुआ है। हमास अपनी जगह पर डटा हुआ है और हमास का ये कहना है कि हम किसी सूरत भी इसके जो नापाक अज़ाइम हैं वो कामयाब नहीं होने देंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा अब ज़िम्मेदारी जो आयद होती है, जो ख़बरें भी आ रही हैं और ख़बरें पाकिस्तान के हवाले से तो एक प्रोपेगेंडा था। पाकिस्तान का तो हमेशा से यही मुतालबा रहा है कि वहाँ पर अमन हो और अमन के लिए पाकिस्तान जो अपना किरदार अदा कर सकता है वो करेगा। अब जो सालसी वाले ममालिक हैं जिसमें मिस्र है, तुर्किया है, उसके अलावा कतर है, अमेरिका है, ये उनकी ज़िम्मेदारी भी बनती है। लेकिन यहाँ पर बात हो जाती है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया जाता है। आज की तारीख़ तक पाकिस्तान के जो फ़ौजी दस्ते हैं, वो अभी कोई फ़ैसला नहीं हुआ कि वहाँ पर डिप्लॉयड होने जा रही है या वहाँ पर डिप्लॉयड कर दिए गए हैं अमन फ़ौज के साथ। ये महज़ एक तजवीज़ है, लेकिन इसको प्रोपेगेंडे का रंग दिया गया। ना पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर रहा है, ना इब्राहिम कार्ड का हिस्सा बन रहा है, ना जो है वहाँ पर फ़िलहाल वो अमन फ़ौज के साथ अपने फ़ौजी दस्ते वहाँ पर शामिल कर रहा है। ये एक महज़ एक थी कि हाँ पाकिस्तान को इस मामले पर में लाया जाए। इधर आप देखें अफ़गानिस्तान का कटा खुला हुआ है, उधर कटा खुला हुआ है, इंडिया वाला मामला, और पाकिस्तान भरपूर इस सिलसिले में तैयारियाँ कर रहा है। दूसरी जानिब जो फील्ड मार्शल हैं हाफ़िज़ आसिम मुनीर, वो मिस्र गए थे, फिर उर्दन गए हैं, अब सऊदी अरब है
اور خطے کی جو اسٹریٹجک ڈپلومیسی ہے، ملٹری ڈپلومیسی کا جسے نام دیا گیا ہے، وہ اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یعنی ہر طرح سے جو غزہ کے مسلمان ہیں یا فلسطینی ہیں ان کو امن ہو وہاں پر، اور پرامن طریقے سے ان کی معاونت کی جائے۔ اور پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے اس کا مرکزی نقطہ بھی یہ ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ نیتن یاہو اور مودی جس طرح کا ان دونوں کا مائنڈ ہے، یہ کبھی بھی ان سے کوئی بھی توقع کی جا سکتی ہے، کبھی بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں اپنے سیاسی فائدے کے لیے۔ تو اب چونکہ نیتن یاہو کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا، تو اپنی ہزیمت کو مٹانے کے لیے وہ حماس پر الزام دھر رہا ہے، اور جو میڈیا رپورٹس آئی ہیں، جو بین الاقوامی میڈیا ہے، وہ بھی اسی تناظر میں دیکھ رہا ہے۔ لیکن بین الاقوامی میڈیا کی جو نظر ہے وہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر بھی ہے۔ ان کے حوالے سے بھی وہ خبریں دے رہا ہے، خاص طور پر جو ہمارے وزیر اعظم ہے، فیلڈ مارشل ہے، مشرق وسطیٰ کا جو انتہائی اہم دورہ ہے وہ اس تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ اور یقین رکھیں کہ جب بھی پاکستان جائے گا اور کچھ ایسی حکمت عملی سامنے آ رہی ہے کہ یہ اسرائیل کو یوں دبوچے گا، اس کو گچی سے دبوچے گا، اور اس کو بہت بڑا سرپرائز ملے گا۔ لیکن ہمارے یہاں پر کچھ نادان دوست محض یہ پراپوگنڈا کرتے نظر آتے ہیں، خاص طور پر فیلڈ مارشل کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف، جو چاروں طرف سے آپ یہ کہہ لیں کہ دشمن کے ناپاک عزائم کو مٹی میں ملانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور ایک تو اب پیراسونک کہا جا رہا ہے کہ میزائل کا تجربہ بھی کر لیا گیا ہے بلوچستان کی جو ساحلی پٹیاں اور کوئٹہ والی سائٹ پر، تو یہ بھی ایک خوش آئند بات ہے۔ الحمدللہ پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہوا ہے۔ لیکن اگر اسرائیل کے وزیر اعظم یا اسرائیل کی بات کی جائے تو اس کو منہ توڑ جواب ملنا ہی ملنا ہے۔ یہ صرف آپ دیکھتے جائیں کہ ہوتا کیا ہے۔ جہاں تک یہ لبیک والا معاملہ ہے یا دیگر معاملات ہیں وہ ٹھیک ہے، ان کا اپنا موقف تھا کہ اس پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ اب پوری دنیا دیکھ رہی ہے نیتن یاہو کے مائنڈ سیٹ کو اور وہ جس جارحیت پر اترا ہوا ہے۔ لیکن صبر رکھیں، حوصلہ رکھیں، امید کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ پاکستان کسی بھی ایسی ڈرٹی گیم کا بالکل بھی حصہ نہیں ہے۔ پاکستان وہی کرے گا جو فلسطین اور غزہ کے لوگوں کے لیے بہتر ہوگا، اور پاکستان کا کردار اس میں کلیدی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پاکستان انتہائی اہم ہے، مرکز نگاہ بنا ہوا ہے پوری دنیا کا، اسی لیے مصر کا دورہ ہوا، اردن کا دورہ ہوا، سعودی عرب کا دورہ ہوا۔ یہ خطے کی جو نئی صورتحال بن رہی ہے، خاص طور پر مشرق وسطیٰ کو لے کر پاکستان اس میں ایک وائٹل رول ادا کرنے جا رہا ہے اور اس پوزیشن میں ہے۔ لیکن پاکستان دشمن جو ہے وہ ایک آنکھ نہیں باتیں، اور آپ یاد رکھیں کہ اس میں یہودی لابی بھی کار فرما ہے، وہ بھی سوشل میڈیا پر پراپاگنڈا کرتی ہے کہ کسی طرح سے افواج پاکستان کو متنازع بنایا جائے۔ جو خبریں آ رہی ہیں وہ محض پراپاگنڈا ہیں، ان میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ جس طرح پاسپورٹ کے معاملے کو لے کر ایک پراپاگنڈا جنریٹ کیا گیا، لیکن بعد میں دیکھا گیا کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ ہاں یہ جو امن فوج کے دستے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ ہوگا، اور جو ہوگا وہ ایک بہت بڑا سرپرائز ہوگا۔ آپ یقین رکھیں، حوصلہ رکھیں۔ عزائم چاہے ہندتوا کے پرچارکوں کے ہوں، چاہے یہ صہیونی طاقتوں کے ہوں، وہ خاک میں مل کر رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس حوالے سے جو خبریں آئیں گی مزید میں اب آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کرتا رہوں گا۔ فی الحال اتنا ہی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔